पी टी आई ने गलत किया तो हुकूमत ने भी तो गलत किया। आपने अमन अमान बहाल करना था, लेकिन पूरा इस्लामाबाद बंद कर दिया गया। जजेस समेत मैं भी नहीं आ सका, अपने ही ऑर्डर का शिकार हो गया। पीटीआई से भी पूछूंगा अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी क्यों की गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक हुकूमत और इंतजामिया पर बरहम। बोले, अदालत ने आपसे कहा था शहरियों, कारोबारी लोगों समेत एहतजाजी मुजाहिरीन के बुनियादी हुकूक का ख्याल रखें। आपने मीडिया पर हर जगह कहा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर पर हम इजाजत नहीं दे रहे। दरखास्त गुजार का क्या कसूर था? उनके कारोबार को क्यों बंद किया? अदालत की वजारत दाखिला को तफसीली रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत। समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी। बड़ी बड़ी बातें करते थे गंडापुर साहब, वो भागे। गंडापुर साहब ने कहा हम लड़ेंगे, हम कमजोर नहीं है कि हमारे पास हथियार भी है, हमारे पास पैसा भी, हम लड़ेंगे। खुदा के बंदो, आप किससे लड़ने की बात कर रहे हो? तो आप अपने मुल्क की गवर्नमेंट के खिलाफ हथियार उठाओगे? अगर गंडापुर साहब आपको ये हथियार उठाने हैं, उन दहशतगर्दों से लड़ो जो आपके जहाँ पे आपकी हुकूमत है वहाँ पे गरीब लोगों को, आम आदमियों को मार रहे हैं। मैं समझता हूँ रियासत से बगावत की का ये मैसेज है। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने वजीर आला के पी का बयान रियासत के खिलाफ बगावत करार दे दिया। कहा कि अली अमीन गन्नापुर किससे लड़ने और हथियार उठाने की बात कर रहे हैं? क्या अपने ही मुल्क के खिलाफ हथियार उठाएंगे? इतने बहादुर हैं तो ये हथियार दहशतगर्दों के खिलाफ उठाएं। कहा कि तहरीक इंसाफ की क़यादत खुद बानी की रिहाई नहीं चाहती है। बानी रिहा हो गए तो पीटीआई की क़यादत की दुकानदारी बंद हो जाएगी। पीटीआई की दुश्मनी किसी इदारे से नहीं, पाकिस्तान से है। इनकी किसी साजिश को कामयाब नहीं होने देंगे। 47 की बुनियाद पे बनी हुई हुकूमत है, ये नफरतें बढ़ा रहे हैं। मैं उन तमाम को वाज़ेह करना चाहता हूँ, आप अपनी कानूनी हद से ना बढ़े। अगर किसी की ये गलत फहमी है कि हमारे इस पुरअमन एहतजाज को, हमारे इस पुरअमन रवैये को हमारी कमजोरी समझती है, तो इसकी गलत फहमी है। हम अपने मौके पे डटे हुए हैं, न हम पीछे हटेंगे, न किसी से खौफ खाएंगे, न किसी दबाव में आएंगे। अफसरान अपनी हद में रहें, कानूनी हद से तजावुज न करें। दुनिया को बताएंगे पाकिस्तान में फाशिस्ट हुकूमत कायम है। जुल्म और बर्बरियत के खिलाफ हर हद तक जाएंगे। रहनुमा तहरीक इंसाफ असद कैसर हुकूमत पर बरस पड़े। कहा अदालतों में जाएंगे, सड़कों पर भी एहतजाज करेंगे। हमें एहतजाज से रोकने का किसी का हक नहीं। बानी पीटीआई और कारकुनान को गैर कानूनी तौर पर जेल में रखा गया। हमारा एहतजाज खत्म नहीं हुआ। कैद रहनुमा और कारकुनान की रिहाई पहली तरजीह है। जो भी नतीजा हुआ इसमें कसूर तो हमारा नहीं है, क्योंकि हमें गोलियां तो हमारी गवर्नमेंट ने, और हम गोलियां खाने के लिए तो नहीं आए थे। रेंजर के एहलकार तो कत्ल तो नहीं हुए। रेंजर जो है वो तो उस नौजवान के गाड़ी के तले रौंदे गए। इसका बानी पीटीआई से क्या ताल्लुक है? जिस तरीके से इन्होंने नाजायज बेबुनियाद गलत लघु पर्चे किए हैं, वो कुआ एक है डी चौक का, तो लिहाजा ज्यादा से ज्यादा अगर पर्चा हो सकता था तो वो एक थाने में होता। ये दिसंबर का महीना हमारा निकलेगा कानूनी चाराजोई में, ये जो इन्होंने हमारे साथ अभी किया, तो आइंदा जब हम आएंगे तो हमारे ज़हन में होगा कि वास्ता कसाईयों से पड़ा है और इसकी कीमत तो इनको चुकानी है। शेर अफजल मरवत का इस्लामाबाद में पीटीआई के 17 कारकुनान की हलाकत का दावा। 365 न्यूज के मॉर्निंग शो राइज एंड शाइन में गुफ्तगू करते हुए कहा रेंजर्स के एहलकार की शहादत का बानी पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं। रेंजर्स एहलकारों को कुचलने वाले नौजवानों का ताल्लुक किस खानदान से है सब जानते हैं। आइंदा पूरी तैयारी के साथ एहतजाज के लिए निकलेंगे। दिसंबर का महीना जमानतों में ही गुजर जाएगा, जनवरी में भी वक्त नहीं होगा। अभी तो कारकुनान को भी छुड़वाना है। उमर अयूब के बाद शिबली फराज भी जुडिशल कमीशन की रुकनियत से मुस्ताफी। सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज ने अपने खिलाफ 32 एफआईआर और अदालत में पेशियों के बायस इस्तीफा दिया। सेनेटर शिबली फराज ने इस्तीफा चेयरमैन सेनेट को भिजवा दिया। सेनेटर शिबली फराज ने अपने मुतबादिल के तौर पर सेनेटर अली जफर का नाम भी तजवीज़ कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आलमी मुहाज पर मुतहरिक। शहबाज शरीफ की सऊदी वलीअहद से 6 माह के दौरान 5वीं बार मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात में बड़ी तब्दीली लाने के लिए मुश्तरका अज़्म का इरादा। दोनों रहनुमाओं का सरमायाकारी के हवाले से मफाहमती यादाश्तों और मुआहदों पर अमल दरामद की रफ्तार पर इजहार इत्मीनान। इक्तिसादी, तजारती और सरमायाकारी के ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़।
کہا کہ یہ حقیقی محبت اور باہمی احترام کا ثبوت ہے جو دونوں ممالک کے عوام کو جوڑتا ہے۔ سعودی ولی عہد نے وزیر اعظم سے ملاقات میں دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی۔ وزیر اعظم کی فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون سے بھی ملاقات ہوئی۔ پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت، تباہ کن سیلاب کے تناظر میں فرانسیسی حکومت کی حمایت کو سراہا۔ صاف پانی کے شعبوں میں بزنس ٹو بزنس روابط کے ذریعے تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں کمی آ گئی، شرح سود 15%، مگر قرض سنگل ڈیجٹ پر بھی مل رہا ہے۔ اب معاشی استحکام کی بنیاد کو مضبوط بنانا ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب پرعزم سستے گھروں کی فراہمی کے حوالے سے کانفرنس سے خطاب میں کہا، مالیاتی لحاظ سے پاکستان نے 2 خساروں پر قابو پایا۔ 2 ہفتوں کا امپورٹ کور تھا، اب 2.5 ماہ کا ہے۔ سب اچھے کی خبر اس وقت نہیں ملے گی جب تک ہم لوگوں کا اعتماد بحال نہ کر لیں۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں بلندیوں کا سفر جاری، 100 انڈیکس 1,05,000 سے بڑھ گیا، 826 پوائنٹس اضافے سے 1,05,385 کی سطح پر ٹریڈ۔ انٹرمیک میں ڈالر 10 پیسے سستا، 277 روپے 77 پیسے کا ہو گیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا کا دورہ عراق کے وزیر اعظم، وزیر دفاع، وزیر داخلہ اور چیف آف ڈیفنس فورسز سے ملاقاتیں۔ ISPR کے مطابق پاکستانی اور عراقی حکام نے عسکری تعلقات کو فروغ دینے سے متعلق تبادلہ خیال کیا، دفاعی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ، عراقی قیادت کا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی مسلح افواج کی قربانیوں کا اعتراف، پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ مختلف علاقوں میں گیس کے جو سلنڈر ہیں ان کے دھماکے ہوتے ہیں، مختلف لوگ اس میں جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔ غیر معیاری یہ سلنڈر ہیں ان کو بند کیا جائے۔ پیٹرول 100 روپے لیٹر کریں، بند کر دیں سر۔ ساری دنیا چلتی پئی ہے، CNG کاراں تے نہیں لگی دی، سارا کچھ لگا ہے۔ پراپر طریقے سے گیس دیں علاقے میں، تو کوئی گیس کی دکان پہ نہ آئے۔ مہنگائی بہت ہے بھائی، نہیں افورڈ کر سکتے، گیس میں یہ 4 پیسے بچوں کے لیے بچ جاتے ہیں۔ غیر معیاری سلنڈر گھر میں رکھے بوم کے برابر، معیاری سلنڈر کی جانچ عوام کے لیے امتحان بن گیا۔ بس سٹاپ پر بھی LPG گیس کی غیر محفوظ فروخت بھی حادثات کا باعث بننے لگی۔ خواتین کہتی ہیں گیس آتی نہیں ہے، سلنڈر خریدنے پر مجبور ہیں، سمجھ نہیں آتی کون سا سلنڈر معیاری ہے اور کون سا غیر معیاری ہے۔ کراچی میں ٹریفک حادثے نے مزید 2 جانیں لے لیں۔ چمڑا چرنگی پر منی بس کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار ماموں اور بھانجا جاں بحق، سبحان اور معیز کے نام سے شناخت۔ پولیس کے مطابق حادثہ منی بس کی تیز رفتاری کے باعث پیش آیا، مزدہ ڈرائیور فرار، لاشیں جناح ہسپتال منتقل کر دی گئیں۔ کراچی کی سڑکیں شہریوں کے لیے موت کا پھندہ بن گئی، رواں سال ٹریفک حادثات میں 552 شہری جاں بحق۔ پولیس ریکارڈ کے مطابق جنوری میں 69، فروری میں 51، مارچ میں 32، اپریل میں 51، مئی میں 39 اور جون میں 59 شہری ٹریفک حادثات میں جان سے گئے۔ جولائی میں 26، اگست میں 33، ستمبر میں 60، اکتوبر میں 52 اور نومبر میں 62 شہری ٹریفک حادثات کی بھین چڑھے۔ دسمبر کے 4 روز کے دوران بھی 18 شہری جان سے جا چکے ہیں، 5226 شہری زخمی بھی ہوئے ہیں۔ چیئرمین PCB چیمپئنز ٹرافی سے قبل اسٹیڈیم کی تعمیر نو کے لیے متحرک، محسن نقوی کا قذافی اسٹیڈیم کا دورہ، آخری نشستوں سے گراؤنڈ کے نئے ویو کی تعریف کی، خندق کے دونوں اطراف دیدہ زیب گرل لگانے کی ہدایت، کہا نئے اسٹیڈیم میں 34,000 شائقین کے میچ دیکھنے کی گنجائش ہوگی، چیمپئنز ٹرافی سے پہلے پروجیکٹ مکمل کر لیں گے، پورا اسٹیڈیم اسٹیٹ آف دی آرٹ اور عالمی معیار کا بنایا جا رہا ہے۔ دورہ جنوبی افریقہ کے لیے قومی اسکواڈ کا اعلان، شان مسعود ٹیسٹ ٹیم کے کپتان، محمد رضوان ون ڈے اور T20 کے کپتان ہوں گے، بابر اعظم تینوں فارمیٹس کے اسکواڈز میں شامل، شاہین شافریدی وائٹ بال اسکواڈ کا حصہ، فخر زمان فٹنس مسائل کی وجہ سے جگہ نہیں بنا سکے، فاسٹ بولر محمد عباس کی ٹیسٹ اسکواڈ میں واپسی، سفیان مقین کی پہلی بار ون ڈے اسکواڈ میں شمولیت، پاکستانی ٹیم دورہ جنوبی افریقہ میں 3 T20، 3 ون ڈے اور 2 ٹیسٹ میچز کھیلے۔
अंडर 19 एशिया कप में पाकिस्तान और जापान आमने सामने। ग्रीन शर्ट्स की हरीफ टीम के खिलाफ बैटिंग जारी। फहीमुल हक 32, 7 बेग 3 रन्स बनाकर आउट हुए। काई वॉल और चार्ल्स ने एक एक विकेट हासिल की। जनूबी कोरिया के सदर का चंद घंटों बाद ही मार्शल लॉ उठाने का ऐलान। फौज की बैरकों में वापसी शुरू। सदर ने काबीना और पार्लियामेंट से मंजूरी के बाद मार्शल लॉ खत्म करने का ऐलान किया। जनूबी कोरिया के 300 के ऐवान में 190 अरकान ने मार्शल लॉ के खिलाफ वोट देकर सिदारती फैसले को कलअदम करार दे दिया। जनूबी कोरिया के सदर ने अपोजिशन पर रियासत मुखालिफ सरगर्मियों का इल्जाम लगाते हुए मार्शल लॉ के निफाज का ऐलान किया था।